माह सयाम में इस घर में क्या वाकया पेश आया? क्या ये जिन उस बच्ची को उठाकर ले गया? क्या छुपा था उस खौफनाक दरख्त में जो एक बच्ची को अपनी तरफ खींचते जा रहा था? फ्रेंड्स, अगर आपके साथ कोई ऐसा वाकया पेश आया हुआ हो तो आप इस व्हाट्सएप नंबर पर अपनी स्टोरी शेयर कर सकते हैं। आइए चलते हैं वीडियो की तरफ। एक शहर के करीब था एक पुरइसरार गांव। उस गांव में था एक घर, जिस घर में रहती थी नेक औरत आमना। वो अपने शोहर के साथ उसी गांव में अच्छी जिंदगी गुजार रही होती है और थी एक उनकी 7 साल की बेटी रुखसार। आमना के शोहर शकील उस गांव में ही मेहनत मजदूरी करके अपना घर चला रहे होते हैं। उसके साथ वो अपनी बेटी रुखसार को गांव के नजदीक शहर के स्कूल में पढ़ा रहे होते हैं, जबकि उस गांव के कुछ और बच्चे भी रुखसार के साथ उसी स्कूल में पढ़ाई कर रहे होते हैं। आमना के शोहर शकील हर रोज सुबह अपनी बेटी रुखसार को मोहल्ले के बच्चों के साथ रिक्शा में स्कूल रवाना करके वो अपने काम के लिए चले जाया करते थे और आमना भी घर के कामकाज में मसरूफ हुआ करती थी। ये छोटी सी फैमिली अपनी खुशहाल जिंदगी गुजार रही होती है। कुछ दिन बाद ही माह रमजान आ जाता है और आमना रोजे रखती है और इबादत कर रही होती है। एक सुबह शकील अपनी बेटी को स्कूल रवाना कर देते हैं और खुद काम पे चले जाते हैं। शाम का वक्त होने को होता है, रुखसार स्कूल से वापस घर नहीं पहुंचती है। आमना को परेशानी हो रही होती है कि अभी तक रुखसार वापस घर क्यों नहीं आई। वो घबराकर बाहर निकलकर उसकी राह देख रही होती है कि गांव के रास्ते पर रिक्शा आते हुए उसे दिखाई देता है और वो दौड़ती हुई रिक्शा से अपनी बेटी को लेकर घर आ जाती है। रुखसार से पूछती हैं, बेटा आज वापस आने में देर क्यों हो गई? रुखसार कहती हैं, अम्मी जान, आज जब हम स्कूल से वापस आ रहे थे तो रास्ते में रिक्शा खराब हो गया और रिक्शा के ड्राइवर अंकल मैकेनिक को लेने के लिए शहर चले गए। हम बैठे इंतजार कर रहे थे। कुछ वक्त बाद वहां एक दरख्त के पास एक शख्स खड़ा हुआ था और वो सफेद लिबास में मलबूस मुस्कुराते हुए अपने दोनों हाथों से मुझे अपनी तरफ बुला रहा था। कुछ वक्त के लिए मैं डर गई। फिर मैंने साथ बैठे बच्चों से कहा कि वो देखो, दरख्त के पास कोई हमें बुला रहा है, लेकिन उन्हें उस दरख्त के पास कुछ भी दिखाई नहीं देता। इतने में ड्राइवर अंकल मैकेनिक को लेकर आ रहे होते हैं और फिर रिक्शा ठीक हो जाता है, इसलिए हमें देर हो गई। रुखसार की अम्मी उसे कहती हैं, बेटा अगर तुम्हें कभी भी कोई अजनबी बुलाए तो उसके पास नहीं जाना। कुछ दिन बाद एक रात आमना नींद में सोई होती है तो एक जोर की आवाज होती है, जिस आवाज से आमना नींद से जागती है और अपनी बेटी को बिस्तर पर नहीं पाती। वो यहाँ वहां देखती है। उस लम्हे उसे बाहर बच्ची की हंसी की आवाज सुनाई देती है, जैसे कोई बच्ची खेल रही हो। वो हड़बड़ाकर अपने बिस्तर से उठकर उस आवाज की तरफ बढ़ती है और उसे कमरे का दरवाजा खुला दिखाई देता है। वो आहिस्ता आहिस्ता अपने कमरे से बाहर आती हैं। जैसे ही उसकी नजर बाहर पड़ती है, वो देखकर हैरान हो जाती है, जहां उसकी बेटी एक दरख्त के नीचे अकेली भागती दौड़ती खेल रही होती है। वो हैरान हो जाती है। आमना रुखसार को आवाज देती है और उसके करीब जाती है, लेकिन आमना को रुखसार के सिवा और कोई दिखाई नहीं देता। वो रुखसार से कहती है, बेटा तुम यहाँ पर आधी रात में किसके साथ खेल रही हो? रात में बाहर खेलना ठीक नहीं है।
یہ کہہ کر آمنہ اپنی بیٹی کو گھر کے کمرے میں لیے جاتی ہے اور پوچھتی ہے، بیٹا تم اتنی رات میں باہر کس کے ساتھ کھیل رہی تھی؟ رخسار کہتی ہیں، امی وہ انکل بہت ہی اچھے ہیں، وہ میرے ساتھ کھیلتے ہیں اور مجھے پیار بھی کرتے ہیں۔ آمنہ کہتی ہیں، کون انکل؟ وہاں تو کوئی نہیں تھا امی جان، اس وقت وہ چلے گئے ہیں۔ یہ بات سن کر آمنہ اس بچی کو سلا دیتی ہے اور آمنہ پوری رات سوچتے رہتی ہے کہ وہ کون ہوگا جس کے ساتھ رخسار آدھی رات کے وقت کھیل رہی تھی۔ صبح ہوتی ہے، آمنہ شکیل سے کہتی ہے کہ آپ آج رخسار کو اپنے ساتھ اسکول لے جائیں، مجھے کچھ ٹھیک نہیں لگ رہا ہے۔ شکیل کہتے ہیں، کیا ٹھیک نہیں لگ رہا ہے؟ آج تم یہ کیسی باتیں کر رہی ہو؟ مجھے کام ہے، دیری ہو رہی ہے۔ یہ کہہ کر وہ وہاں سے چل پڑتے ہیں۔ پھر ایک رات آمنہ عشاء کی نماز پڑھ رہی ہوتی ہے، جیسے ہی وہ سلام پھیرتی ہے تو اسے وہی بچی کی کھیلنے کی آواز سنائی دیتی ہے۔ وہ جا نماز سے اٹھ کر باہر اس آواز کی سمت چل پڑتی ہیں۔ جیسے ہی وہ باہر آتی ہیں تو وہی منظر دیکھتی ہیں، بچی دوڑتی بھاگتی ہوئی اس درخت کے نیچے کھیل رہی ہوتی ہے۔ اب وہ درخت کے پاس آ کر ادھر ادھر دیکھتی ہیں، لیکن اسے کچھ اور دکھائی نہیں دیتا۔ آمنہ غصے سے رخسار کا ہاتھ پکڑ کر گھر کی طرف لے کر آ رہی ہوتی ہیں تو اچانک پیچھے سے ایک گہری آواز بلند ہوتی ہے۔ آمنہ کے قدم رک جاتے ہیں۔ اب جیسے ہی وہ پیچھے کی سمت مڑتی ہے تو اسے اس درخت کے پاس ایک جن دکھائی دیتا ہے۔ وہ جن جو سفید لباس میں ملبوس ہوتا ہے اور دکھی آواز میں رخسار کو بلا رہا ہوتا ہے۔ آمنہ ڈر جاتی ہے اور پھر کچھ ہمت کر کے اس جن سے کہتی ہیں، کون ہو تم اور میری بیٹی کو کس لیے بلا رہے ہو اور تم ہم سے کیا چاہتے ہو؟ وہ جن رو رہا ہوتا ہے اور اپنی دکھی آواز میں کہتا ہے، میں جن ہوں، مجھے اولاد نہیں ہوئی، میں اس نعمت سے محروم ہوں، آپ کی بیٹی کے ساتھ کچھ کھیل کر کچھ وقت گزارنا چاہتا ہوں اور اپنے دل کا بوجھ کم کرنا چاہتا ہوں۔ یہ میرا دکھ میں ہی جانتا ہوں کہ مجھ پر کیا بیت رہی ہے۔ آمنہ اس جن کی بات سن کر حیرت میں آ جاتی ہے، اپنی بیٹی رخسار کو گھر چلنے کا کہتی ہے، لیکن رخسار کہتی ہیں، امی وہ انکل بہت ہی اچھے ہیں۔ پھر آمنہ کچھ وقت سوچ کر پیچھے مڑ کر اس جن سے کہتی ہیں، ہم انسان ہیں اور تم تو قوم جنات سے ہو، تم ہمارے راستے سے چلے جاؤ، میں تمہارے لیے اللہ سے دعا مانگوں گی، اللہ آپ کو اولاد جیسی نعمت عطا کرے گا، اور اب تم یہاں سے چلے جاؤ۔ وہ جن کچھ وقت خاموش رہ کر آمنہ کی یہ بات سن کر پھر وہاں سے چلا جاتا ہے اور پھر کبھی بھی اس بچی کو دکھائی نہیں دیتا۔ تو فرینڈز، آئی ہوپ میری یہ ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ چینل پر اگر پہلی بار آئے ہیں تو کائنڈلی لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کر دیجیے گا۔ میں جنسار راہی اسی طرح آپ کے لیے ویڈیو لاتا رہوں گا۔ آپ کے پیار بھرے کمنٹ کا دل سے شکریہ۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں پھر کسی اور پر اسرار ویڈیو کے ساتھ۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔